बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक एक और अहम अपडेट आपके साथ शेयर करनी है। गुज़श्ता 2 रोज़ कबल जो जमील है खानसामा, इस केस में जो शरीक मुलज़म है उसकी ज़मानत दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फ़ारूक ने 50,000 रुपये के मुचलकों के एवज़। उस ज़मानत के बाद कुछ डिस्कशन शुरू हुई थी कि खानसामा को ज़मानत क्यों दी गई, जब प्रोसिक्यूशन ये कह रही है कि 40 घंटे की CCTV फुटेज में वो मौजूद है। अभी मेरे हाथ में जो ऑर्डर है, जो जजमेंट है, रिटन ऑर्डर है 5 सफ़ात का जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब का, जो खानसामा है जमील उससे मुतल्लिक, उसकी ज़मानत मंजूरी से मुतल्लिक, वो आपके साथ शेयर करूँगा। इसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि जो फैक्ट्स हैं, जो हक़ाइक़ हैं, वो कुछ प्रोसिक्यूशन साइड पे भी जाते हैं कि जब आप चालान में जितनी जो इन्वेस्टिगेशन है, जो तफ्तीश है, उसमें एक बंदे का रोल जितना लिखा गया है अदालत उतना ही देखती है और उस पर ही फैसला करती है। तो वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि प्रोसिक्यूशन ने बुनियादी तौर पर लिखा क्या, अदालत ने उसको कैसे ऑब्जर्व किया, और कॉल्स से मुतल्लिक जो बात की जा रही थी कि कॉल डाटा है तो कॉल डाटा से को कैसे ऑब्जर्व किया है अदालत, और क्यों अदालत ये समझती है कि ये ज़मानत जो है वो इस मुलज़म को मिलना इसका हक है इस स्टेज पर। तो ये 5 सफ़ात की ऑर्डर है, वो आपके साथ मैं पढ़ देता हूँ। इसमें अदालत ने एक तो FIR का शुरू में ही जो बैकग्राउंड है वो जिक्र किया है। राजा रिजवान अब्बासी जो वकील थे इसमें पिटिशनर साइड से, और बाबर हयात समोर ये वकील जो कंप्लेनेंट साइड है उसकी जानिब से पेश हुए थे। जुहैब हसन गोंदल स्टेट काउंसिल और अब्दस्तार जो इसमें तफ्तीशी अफसर है वो पेश हुए थे। पहले FIR और सारा जो बैकग्राउंड है केस का लिखा गया है, और उसके बाद अदालत लिखती है कि शुरू में ये जो खानसामा है इस केस में नामजद नहीं था, मतलब 20 जुलाई की जो FIR थी उसमें ये खानसामा जो है वो नामजद नहीं था। उसके बाद अदालत आगे जाकर लिखती है कि जो 14 सितंबर को एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने जो मुलज़िम है जमील, शरीक जो मुलज़िम है, इसकी दरख्वास्त ज़मानत खारिज की थी। उसके बाद मुलज़िम ने जो हाई कोर्ट से रुजू किया। इसके बाद राजा रिजवान अब्बासी के कुछ दलाइल अदालत देखती है, वो चीदा मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ कि राजा रिजवान अब्बासी ने यह दलील दी कि 173 की रिपोर्ट में कोई डायरेक्ट रोल जमील को नहीं दिया गया, जमील का कोई डायरेक्ट रोल नहीं बनाया तफ्तीशी अफसर ने। इसके अलावा उन्होंने कहा कि तफ्तीश इस केस में मुकम्मल हो चुकी है, जमील से मजीद तफ्तीश की अभी ज़रूरत नहीं है, ये एडमिटेड फैक्ट है। उसके बाद जो राजा रिजवान अब्बासी है उन्होंने लिखा कि कोई ऐसा रोल भी नहीं कि मुलज़म को वक़ूआ से मुतल्लिक कोई मालूमात थी, मतलब 20 जुलाई का जो वक़ूआ था, जो मर्डर था, वहाँ पे अबडक्शन थी, सारी चीज़ें जो आती हैं उसके बारे में राजा रिजवान अब्बासी कह रहे हैं कि जो जमील है इसको इससे मुतल्लिक मालूमात नहीं थी। बिल वास्ता या बिला वास्ता वो कहते हैं कि वो इसमें शामिल नहीं है, ये जमील जो कुक है इसमें वो शामिल नहीं है। ये बतौर कुक जाकिर जाफर के घर पे जो है वो काम करता है, और इसकी जो केस है ये फर्दर जो इन्वेस्टिगेशन का है, इसमें को बिल वास्ता या बिला वास्ता कोई मुदाखलत इस मामले में इसकी नहीं बनती, जमील की। आगे जाकर राजा रिजवान अब्बासी कहते हैं कि जाकिर जाफर और असमत जाकिर से जमील का केस मुख्तलिफ है, मतलब जो को अक्यूज्ड हैं जाकिर जाफर और असमत के जो केस है उससे इसका केस जो है वो टोटली मुख्तलिफ है, इसलिए ज़मानत खारिज जो है वो नहीं की जा सकती, या ज़मानत खारिज करने का जो एडिशनल सेशन जज का जो फैसला था वो ठीक नहीं है, और अब अदालत जो है वो इस मुलज़िम को ज़मानत ग्रांट करे। उसके बाद जो काउंसिल हैं, स्टेट काउंसिल जो जुहैब हसन गोंदल हैं, उनके दलाइल जो है अदालत ने लिखे हैं। अदालत ये कहती है कि मुद्दई के वकील जो काउंसिल हैं उन्होंने कहा कि रिकॉर्ड बताता है कि मुलज़म असमत और जाकिर जाफर इन दोनों के साथ राब्ते में था, इसलिए अगवा और कत्ल के हक़ाइक़ से मुतल्लिक इसको आगाही थी। ये कह रही है जो स्टेट काउंसिल है इस केस में, और कंप्लेनेंट के जो काउंसिल हैं मुद्दई के, वो अदालत को बता रहे हैं कि क्योंकि राब्ते में था तो इसलिए अगवा और कत्ल के हक़ाइक़ से मुतल्लिक इसको आगाही थी। और जमील जो है वो ये कहा गया अदालत को कि इन्वेस्टिगेशन में गिल्टी पाया गया है और चालान जमा हो चुका है, और इसमें ट्रायल, अब इस केस में ट्रायल जो है वो आगे बढ़ रहा है। अब अदालत ने अपने फैसला जो लिखा है वो मैं आपको बता देता हूँ। अदालत मतलब ये कंक्लूजन जो अदालत की जानिब से है, पहले आर्गूमेंट्स का जिक्र मैंने आपको किया। अदालत ये कहती है कि जाकिर जाफर और असमत आदम की इस अदालत ने जो ज़मानत थी उसको खारिज किया था, लेकिन हर केस के
جو ہر ملزم کی جو کیس ہے اس کے فیکٹس اپنے اپنے ہوتے ہیں, میرٹ اپنا اپنا ہوتا ہے. تو عدالت نے کہا کہ وہ ضمانت تو خارج کی تھی لیکن اس کے میرٹ اپنا ہے, اور ریکارڈ پر موجود ثبوت کو بادی النظر میں ایگزامن عدالت نے کرنا ہے کہ پٹیشنر کا مواخذہ کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا, مطلب ضمانت دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے. جو ریکارڈ پہ ایویڈنس یا ثبوت موجود ہے عدالت نے ان بادی النظر میں اس کو دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے. آگے جا کر عدالت لکھتی ہے کہ قانون ہے کہ عدالت ضمانت کی درخواست میں ڈیپر اپریسیشن میں نہیں جائے گی, ان ڈیپتھ اس پہ کوئی جو ہے وہ کامنٹ نہیں کرتی, ثبوت جو ہے وہ ان ڈیپتھ نہیں دیکھتی, بلکہ ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ عدالت کے سامنے موجود ریکارڈ کو دیکھ کر ہی ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ کی جاتی ہے کہ اس موقع پر اس سٹیج پر ملزم کو ضمانت دی جا سکتی ہے یا نہیں دی جا سکتی. آگے جا کر کال ڈیٹا سے متعلق عدالت نے لکھا ہے کہ جو کال ڈیٹا ہے, کال ڈیٹا کے مطابق جمیل 19 جولائی کو ملزم ذاکر جعفر جو شریک ملزم ہے اس سے رابطے میں تھا, اور 20 جولائی کو عصمت ذاکر سے بھی رابطے میں تھا. تو اور وقوع کے روز 8:35 پر, تو یہ 8:35 کو 20 جولائی کو عدالت یہ کہتی ہے کہ عصمت سے جو ملزم ہے جمیل کک اس کا رابطہ تھا, اور جو ذاکر جعفر کے ساتھ ہے وہ ایک دن پہلے کا 19 کا ہے رابطہ. اس کے بعد عدالت لکھتی ہے کہ یہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ وقوع جو ہے وہ تقریباً 7 بجے ہوا 20 جولائی کو, تو اس لیے جو جمیل کی کنورسیشن ہے وہ وقوع کے بعد کی ہے, مطلب 8:35 مطلب 7 کے بعد ہی آتا ہے, تو یہ کنورسیشن بعد کی ہے. اور اس کے بعد عدالت نے یہ بھی لکھتا کہ 173 کی رپورٹ میں کوئی خفیہ کوئی ایسا رول جو ہے وہ الگ سے نہیں دیا تفتیشی افسر نے. اور اس کے علاوہ 161 کا جو بیان ہے, 161 کا بیان مطلب جو جمیل ہے اس کا تفتیشی افسر کے سامنے جو بیان ہے اس میں اس نے جمیل نے تفتیشی افسر کو بتایا تھا کہ افتخار نے اس کو نور مقدم سے متعلق بتایا کہ وہ رہائش کی موجودگی پر, اس کو نہیں پتا تھا, افتخار نے جو ہے وہ اس سے متعلق بتایا. اور عدالت آگے جا کر یہ بھی لکھتی ہے کہ جو حقائق عدالت کے سامنے آئے ہیں یہ مزید انکوائری کا کیس ہے, اس لیے اور اس کیس میں 173 کی جو چالان رپورٹ ہے وہ بھی جمع ہو چکی ہے, اور ٹرائل بھی اس کیس میں شروع ہو چکا ہے. تو یہ عدالت نے کہا ہے کہ یہ میں آپ کو پڑھ دوں, بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ یہ اس کا کیسے جو پتہ چلا. جو سٹیٹمنٹ ہے اس میں عدالت یہ کہتی ہے کہ ایون ان دا سٹیٹمنٹ انڈر سیکشن 161 CRPC ریکارڈڈ بائی دا انویسٹیگیشن آفیسر اٹ از اسٹیٹڈ بائی دا پٹیشنر دیٹ دا ون افتخار کو اکیوزڈ انفارمڈ ہم اباؤٹ اے گرل نون ایز نور مقدم اسٹیٹڈ ٹو بی ان دا ریزیڈنس. The referred facts make case against the petitioner one of further inquiry, کہ یہ جو کیس ہے یہ فردر انکوائری کا عدالت نے کہا کیس ہے. تو دوسرے لفظوں میں عدالت نے اس کی جو وہ پلی تھی اس کو مان لیا اور یہ کہا کہ یہ کک ہے, مانسیرا کا رہائشی ہے, اس کے جو ابسکانڈر ہونے کا بھی کوئی ایسا جو ہے وہ خدشہ نہیں ہے, نہ ہی کوئی پروسیکیوشن کے جو ایویڈنس ہے اس کو ٹیمپر کرنے کا کوئی خدشہ ہے, یا کوئی ٹرائل ہے اس میں کسی طرح کا انفلوئنس جو ہے وہ استعمال کر سکتا ہو, اس قسم کا کوئی خدشہ نہیں ہے. تو اس لیے عدالت 50,000 روپے مچلکوں کے عوض اس ملزم کی ضمانت منظور کرتی ہے. تو یہ 8واں ملزم بھی اس طرح جو ہے اب رہا کرنے کا آرڈر کیا گیا ہے نور مقدم کیس میں. ناظرین یہ ویڈیو دیکھیں, اس پہ کامنٹ کریں, فیڈ بیک دیں, مجھے دیجیے اجازت. جو بھی آج کے بعد بھی جو بھی فیکٹ ہوں گے, جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہت شکریہ, تھینک یو.